क़िससुल अंबिया हज़रत हूद अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाज़रीन, इसमें शक नहीं कि जैसे तमाम अंबिया का तरीक़ेकार रहा है, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद पर अपनी हक़ानियत साबित करने के लिए मोजज़े भी दिखाए होंगे, लेकिन उन्होंने अपने किब्र व गुरूर की वजह से दीगर हट धर्म कौमों की तरह मोजज़ात का इनकार किया और उन्हें जादू करार दिया और उन्हें इत्तफ़ाक़ी हवादिस गर्दाना कि जिन्हें किसी मामले में दलील करार नहीं दिया जा सकता। उन्होंने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर जुनून की तोहमत लगाई, और जुनून भी वो जो उनके ज़ोम नाक़िस में उनके खुदाओं के गज़ब का नतीजा था। उनके बेहुदापन और खुराफात परस्ती की खुद एक बेहतरीन दलील है। इसकी मजीद वजाहत आगे पेश की जा रही है। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुश आमदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये 25वीं किस्त। ये बात किसी भी साहिब फहम से पोशीदा नहीं कि बेजान और बेशऊर पत्थर और लकड़ियां जो खुद अपने बंदों की मदद की मोहताज हैं, एक अक्लमंद इंसान से किस तरह उसका अक्ल शऊर छीन सकती हैं। अलावा अज़ीं उनके पास हूद अलैहिस्सलाम के दीवाना होने की कौन सी दलील थी? अगर ये दीवानगी की दलील है तो फिर तमाम मुस्लिहीन जहान जो गलत रविश और तरीक़ों के खिलाफ क़याम करते हैं, सब दीवाने होने चाहिए। कौम आद ने अपने तर्ज अमल से साबित किया कि जब लोग इज्तमाई तौर पर पटड़ी से उतर जाएं तो नामाकूल दलीलें ही उनके लिए माकूलियत का मेयार ठहरती हैं। बहरहाल हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारी थी कि इस गुमराह और हट धर्म कौम को दंदान शिकन जवाब देते, ऐसा जवाब जो मंतिक की बुनियाद पर भी होता और ताकत से भी अदा होता। उन्होंने जवाब में चंद जुमले कहे, मैं खुदा को गवाही के लिए बुलाता हूँ और तुम सब भी गवाह रहो कि मैं इन बुतों और तुम्हारे खुदाओं से बेजार हूँ। ये इस तरफ इशारा था कि अगर ये बुत ताकत रखते हैं तो इनसे कहो कि मुझे खत्म कर दें। मैं जो अलल ऐलान इनके खिलाफ जंग के लिए उठ खड़ा हुआ हूँ और बरमला इनसे बेजारी और नफरत का ऐलान कर रहा हूँ, वो क्यों खामोश और मुअत्तल हैं? किस चीज के मुंतजिर हैं और क्यों मुझे नाबूद और खत्म नहीं कर देते? इसके बाद मजीद फरमाया कि ना फकत ये कि इन बुतों से कुछ जाहिर नहीं हो सकता, बल्कि तुम भी इतनी कसरत के बावजूद किसी चीज पर कुदरत नहीं रखते। अगर सच कहते हो तो तुम सब मिलकर मेरे खिलाफ जो साजिश कर सकते हो कर गुजरो और मुझे लम्हे भर की भी मोहलत ना दो। मैं तुम्हारी इतनी कसीर तादाद को क्यों कुछ नहीं समझता और क्यों तुम्हारी ताकत की कोई परवाह नहीं करता? तुम जो कि मेरे खून के प्यासे हो और हर किस्म की ताकत रखते हो, आओ, मेरा रखवाला अल्लाह है, वो जिसकी कुदरत सब ताकतों से बालातर है। मैंने खुदा पर तवक्कुल किया है जो मेरा और तुम्हारा परवरदिगार है। ये खुद इस बात की दलील है कि मैं गलत नहीं कह रहा हूँ। अगर सही तौर पर सोचो तो ये खुद एक किस्म का मौजज़ा है कि एक इंसान तने तनहा बहुत से लोगों के बेहुदा अकायद के खिलाफ उठ खड़ा हुआ हो, जबकि वो ताकतवर और मुतासब भी हों। इसके बावजूद उसमें खौफ व खतर के कोई आसार नजर न आए और फिर न उसके दुश्मन उसके खिलाफ कुछ कर सकते हों। आखिरकार हजरत हूद अलैहिस्सलाम उनसे कहते हैं, अगर तुम राह हक से रूगर्दानी करोगे तो इसमें मेरा कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मैंने अपना पैगाम तुम तक पहुंचा दिया है। ये इस तरफ इशारा है कि ये गुमान न करो कि अगर मेरी दावत कबूल न की जाए तो मेरे लिए कोई शिकस्त है। मैंने अपना फरीजा अंजाम दे दिया है और फरीजे की अंजाम दही कामयाबी है, अगरचे मेरी दावत कबूल न की जाए। दरअसल ये सच्चे रहबरों और राह हक के पेशवाओं के लिए एक दर्स है कि उन्हें अपने काम पर कभी भी खस्तगी और परेशानी का एहसास नहीं होना चाहिए, चाहे लोग उनकी दावत को कबूल ना भी करें, जैसा कि बुत परस्तों ने आपको धमकी दी थी। इसके बाद आप उन्हें शदीद तरीके पर अजाब इलाही की धमकी देते हुए कहते हैं, अगर तुमने दावत हक कबूल ना की तो खुदा अनकरीब तुम्हें नाबूद कर देगा और किसी दूसरे गिरोह को तुम्हारा जानशीन बना देगा और तुम उसे किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा सकते। और ये भी जान लो कि मेरा परवरदिगार हर चीज का मुहाफिज है और हर हिसाबो किताब की निगहदारी करता है। न मौका उसके हाथ से जाता है और न वो मौके की मुनासबत को फरामोश करता है, न वो अपने अंबिया और दोस्तों को फरामोश करता है और न किसी शख्स का हिसाबो किताब उसके इल्म से पोशीदा होता है, बल्कि वो हर चीज को जानता और हर चीज पर हावी है। बिलाखिर उस जालिम कौम पर अबदी लानत हुई। कौम आद और उनके पैगंबर हजरत हूद अलैहिस्सलाम की सरगुज़श्त से मरबूत आयात के आखिरी हिस्से में उन सरकशों के दर्दनाक सजा और अजाब की तरफ इशारा करते हुए कुरान पहले कहता है, जब उनके अजाब के बारे में हमारा हुक्म आ पहुंचा तो हूद अलैहिस्सलाम और जो लोग उनके साथ ईमान ला चुके थे, हमारी उन पर रहमत और लुत्फ़े खास ने उन्हें नजात बख्शी।
پھر مزید تاکید کے لیے فرمایا، ہم نے اس صاحب ایمان قوم کو شدید عذاب سے رہائی بخشی۔ یہ امر قابل توجہ ہے کہ بے ایمان، سرکش اور ظالم افراد کے لیے عذاب و سزا معین کرنے سے پہلے صاحب ایمان قوم کی نجات کا ذکر کیا گیا ہے، تاکہ یہ خیال پیدا نہ ہو، جیسا کہ مشہور ضرب المثل ہے، کہ عذاب الہی کے موقع پر خشک اور تر سب جل جاتے ہیں۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ کریم، حکیم اور عادل ہے، اور محال ہے کہ وہ ایک بھی صاحب ایمان شخص کو بے ایمان اور گنہگار لوگوں کے درمیان عذاب کرے، بلکہ رحمت الہی ایسے فرد کو عذاب و سزا کے نفاذ سے پہلے ہی امن و امان کی جگہ پر منتقل کر دیتی ہے۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس سے پہلے کہ طوفان آئے، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نجات تیار تھی، اور اس سے پہلے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے شہر تباہ و برباد ہوں، حضرت لوط علیہ السلام اور آپ کے انصار راتوں رات حکم الہی سے وہاں سے نکل آئے۔ یہ مناسبت بھی قابل ملاحظہ ہے کہ قوم عاد کے لوگ سخت اور بلند قامت تھے، ان کے قد کو کھجور کے درختوں سے تشبیہ دی گئی ہے، اسی مناسبت سے ان کی عمارتیں مضبوط، بڑی اور اونچی تھیں۔ قرآن مجید قوم عاد پر عذاب الہی کے بارے میں فرماتا ہے، ہم نے ان پر وحشتناک سرد اور تیز آندھی ایک ایسے منحوس دن میں جو بہت طویل تھا ان کی طرف بھیجی۔ اس کے بعد اس تیز آندھی کی کیفیت کے بارے میں پروردگار عالم فرماتا ہے کہ لوگوں کو گھن کھائے ہوئے کھجور کے تنوں کی طرح اکھاڑ دیا اور وہ ان کو ہر طرف پھینکتی تھی۔ قوم عاد کے لوگ قوی الجثہ تھے، انہوں نے تیز آندھی سے بچنے کے لیے زمین میں گڑھے کھود رکھے تھے اور زیر زمین پناگاہیں بنا رکھی تھی، لیکن اس روز آنے والی آندھی اتنی زوردار اور طاقتور تھی کہ ان کو ان کی پناگاہوں سے باہر نکالتی تھی اور ادھر ادھر پھینکتی تھی۔ یہ آندھی ان کو اس زور سے زمین پر پٹختی تھی کہ ان کے سر تن سے جدا ہو جاتے تھے۔ آندھی اس قدر تیز تھی کہ پہلے ان کے ہاتھوں، پیروں اور سروں کو جدا کرتی تھی، اس کے بعد ان کے اجسام کو بے شاخ و برگ کھجور کی طرح زمین سے اکھاڑتی اور ادھر ادھر لیے پھرتی۔ قرآن کریم اس قوم کے عذاب کے بارے میں دوسری جگہ کہتا ہے، قوم عاد کی سرگزشت میں بھی ایک آیت و عبرت ہے، جبکہ ہم نے ان پر ایک عقیم اور بغیر بارش کا طوفان بھیجا۔ ہواؤں کا عقیم اور بانجھ ہونا اس وقت ہوتا ہے جبکہ وہ بارش برسانے والے بادل اپنے ساتھ لے کر نہ چلیں، گھاس اور نباتات میں اپنے عمدہ اثرات نہ چھوڑیں، ان میں کوئی فائدہ اور برکت نہ ہو، اور ہلاکت و نابودی کے سوا کوئی چیز ہمراہ نہ لائیں۔ اس کے بعد اس سخت آندھی کی خصوصیت جو قوم عاد پر مسلط ہوئی تھی بیان کرتے ہوئے قرآن مزید کہتا ہے، وہ جس چیز کے پاس سے گزرتی تھی اس کو نابود کیے بغیر نہ چھوڑتی تھی، اور خشک کٹی پھٹی گھاس یا بوسیدہ ہڈیوں کی صورت میں بدل دیتی تھی۔ یہ تعبیر اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ قوم عاد کی تیز آندھی ایک عام تیز آندھی نہیں تھی، بلکہ انہیں تباہ کرنے اور کوٹنے، چھٹنے یا پھر پیٹنے کے علاوہ فزیکل دباؤ سے جلانے اور زہریلا بنانے کی خاصیت رکھتی تھی، جو طرح طرح کی اشیاء کو بوسیدہ اور کہنہ بنا دیتی تھی۔ اس طرح خدا کی قدرت نسیم سحر کو ایک تیز آندھی میں بدل کر بڑی بڑی طاقتور قوموں کو اس طرح درہم و برہم کر دیتی ہے کہ صرف ان کے بوسیدہ جسم باقی رہ جاتے ہیں۔ قرآن اس کے بعد اس تیز اور سرکوب کرنے والی آندھی کی ایک دوسری صفت کو بیان کرتے ہوئے مزید کہتا ہے، خدا نے اس آندھی کو اس قوم پر مسلسل 7 راتیں اور 8 دن ان کی بنیادیں اکھاڑنے کے لیے مسلط کیے رکھا۔ 7 راتوں اور 8 دنوں میں اس عظیم قوم کی وسیع اور بارونق زندگی کو بالکل تباہ و برباد کیا اور ان کو جڑ سے اکھاڑ کر پراگندہ کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جیسا قرآن کہتا ہے، اگر تو وہاں ہوتا تو مشاہدہ کرتا کہ وہ ساری قوم منہ کے بل گری پڑی ہے اور وہ سب لوگ سوکھے اور کھوکھلے درختوں کی طرح ڈھیر ہو گئے ہیں۔ کتنی عمدہ تشبیہ ہے جو ان کے طویل قد و قامت کو بھی واضح کرتی ہے، ان کے جڑ سے اکھڑ جانے کو بھی ظاہر کرتی ہے، اور خدا کے عذاب کے مقابلے میں ان کے اندر سے خالی ہونے کو بھی بیان کرتی ہے، اس طرح کہ وہ تیز آندھی جدھر چاہتی ہے انہیں آسانی کے ساتھ لے جاتی ہے۔ قرآن اس واقعے کے آخر میں مزید کہتا ہے، کیا تم ان میں سے کسی کو باقی دیکھتے ہو؟ آج نہ صرف قوم عاد کا کوئی نام و نشان باقی نہیں، بلکہ ان کے آباد شہروں اور پرشکو عمارتوں کے کھنڈرات اور ان کے سرسبز کھیتوں میں سے کوئی چیز موجود نہیں ہے۔ اس کے بجائے